बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंग्लिश लिटरेचर लवर्स। जी तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है नडाइन गोडाइमर की बायोग्राफी और उनकी शॉर्ट स्टोरी अल्टीमेट सफारी। पहले हम इनकी बायोग्राफी को देखेंगे, फिर हम इनकी शॉर्ट स्टोरी अल्टीमेट सफारी की समरी को देखेंगे, जो बहुत ही इजी वर्डिंग में बनाई गई है, जो आपको बहुत इजीली समझ आ जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आपने लाइक ज़रूर करना है। चैनल पर अगर आप न्यू हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आइंदा फ्यूचर में मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो आप तक बर वक्त पहुँच जाए। नडाइन गोडाइमर बोर्न इन 1923, ये 20 नवंबर 1923 में पैदा हुई थी। साउथ अफ्रीकन राइटर थी एंड पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थी। राइटिंग डील्स विद द मोरल एंड रेशियल इश्यूज ऑफ साउथ अफ्रीका अगेंस्ट एपार्थाइड। एपार्थाइड यानी कि मुखालफिन पर इन्होंने अपने ज़्यादातर राइटिंग की है। एक्टिव इन एंटी एपार्थाइड मूवमेंट, राइटिंग डील्स विद एंटी एपार्थाइड। इनकी ज़्यादातर जो राइटिंग है वो इन्होंने अपने मुखालफिन पर लिखी है, यानी इन साउथ अफ्रीका में ये पैदा हुई थी, तो साउथ अफ्रीका में जो भी इनके साथ मतलब बुरा सलूक हुआ तो इन्होंने उन्हीं पर अपनी राइटिंग लिखी है। ये बहुत ही फेमस साउथ अफ्रीकन राइटर थी। इसी बेस पर इन्हें इंग्लिश लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ मिला था। शॉर्ट स्टोरी है अल्टीमेट सफारी। इनका अगर हम जेनरा देखें तो ये शॉर्ट स्टोरी थी, यूजली रिटन इन प्रोज एंड हैज़ 1600 to 2000 वर्ड्स इन लेंथ। नरेशन इसकी जो थी वो फर्स्ट पर्सन की थी। थीम जो इसके थे वो थे रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, सेग्रीगेशन, सफरिंग्स ऑफ द ब्लैक वर्सेस द वाइट। ये शॉर्ट स्टोरी बेसिकली ऐसी शॉर्ट स्टोरी है जिसमें किसी भी करैक्टर का नाम नहीं है, कोई भी करैक्टर नहीं है, नेमलेस करैक्टर यूज़ हुए हैं इसमें। जी तो हम अपनी समरी को स्टार्ट करते हैं। 9 to 10 years old girl narrates her story in mysterious tone। mysterious tone यानी कि सैड टोन। ये 9 से 10 साल की एक लड़की है जो अपनी स्टोरी बता रही है बहुत ही सैड टोन में। That night our mother went to the shop and did not come back ever। वो बताती हैं कि एक रात उनकी मदर शॉप पर जाती हैं और कभी भी वापस नहीं आई थी। Shows disappearance of mother and sufferings of girl। After her mother, black Mozambique girl never finds out what happens to her parents। ये ब्लैक यानी कि साउथ अफ्रीकन की थी, तो इसलिए ये ब्लैक मोज़म्बिक गर्ल हैं। ये कभी भी इस बात को तलाश नहीं कर सकी कि भी इनके पेरेंट्स के साथ क्या हुआ था, इसकी मदर के साथ क्या हुआ था जो वो वापस ना आ सकी। वी प्रिज्यूम दैम टू बी डेड बाय दी बैंडिट्स। वो कहती हैं कि हमने ये ख्याल कर लिया था कि भाई वो शायद उनकी डेथ हो गई है, बैंडिट्स ने उन्हें मार दिया है। बैंडिट्स फोर्स द पीपल टू लीव द एरिया। बैंडिट्स जो थे वो लोगों को फोर्स करते थे कि अपना एरिया छोड़ जाएं और दूसरी जगह पर शिफ्ट हो जाएं। बैंडिट्स जो थे ये बहुत ही ताकतवर थे, जो किसी पर दबाव डालकर अपनी बात मनवा लेते थे। देयर इज़ नो नेम मेंशन रिगार्डिंग एनी कैरेक्टर एंड दिस इज़ हर पर्सनल एक्सपीरियंस। इस स्टोरी में किसी भी करैक्टर का नाम नहीं है। इससे यही ज़ाहिर होता है कि भी ये जो राइटर हैं नडाइन गोडाइमर, इन्होंने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस इधर मतलब बयान किया है स्टोरी में। आफ्टर लूजिंग एवरीथिंग शी हैज़ नथिंग। लाइफ इज़ फुल ऑफ सफरिंग। हर ग्रैंडफादर हैड 3 sheep, a cow and a vegetable garden। The bandits snatched from him। वो बताती हैं कि आफ्टर लूजिंग सब कुछ जब उनसे छीन लिया गया, उनके पास कुछ ना रहा। उनकी ज़िंदगी इज़ फुल ऑफ सफरिंग्स यानी कि बहुत ही तकलीफ़ दे थी। हर ग्रैंडफादर, उनके ग्रैंडफादर के पास 3 शीप्स थी, एक काऊ थी और एक वेजिटेबल का गार्डन था। ग्रैंडफादर से वो छीन लिया था। ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर, daughter and younger brother set out on a long and arduous trek through Kruger Park। They started their life there। ये जो इनकी थी ग्रैंडफादर, मदर, डॉटर इनकी थी और इनका एक यंगर ब्रदर था।
انہوں نے ایک سفر باندھ لیا جو کروگر پارک کی طرف جاتا تھا، یعنی کہ یہ اپنا گھر چھوڑ کے دوسری جگہ شفٹ ہو رہے تھے بینڈٹس کی وجہ سے۔ دے اسٹارٹ دیئر لائف دیئر، انہوں نے اپنی لائف کو ادھر اسٹارٹ کرنے کا سوچ لیا تھا۔ ڈیورنگ جرنی، سفر کے دوران گرینڈ فادر از لوسٹ ان دی ہائی گراسز، سفر کے دوران ان کا جو گرینڈ فادر تھا وہ گراسز بہت بڑے بڑے تھے، جس راستے سے وہ گزر رہے تھے تو وہ ادھر گم ہو جاتے ہیں۔ نریٹر ٹیلز دیٹ دے ہیو نتھنگ ٹو ایٹ ڈرنک اینڈ ریسائڈ، پھر نریٹر بتاتے ہیں کہ ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا کھانے کے لیے، پینے کے لیے اور وہاں رہنے کے لیے۔ ڈفرنٹ ٹورسٹ کم اینڈ انجوائے، وہاں مختلف سیاح آتے ہیں، انہیں دیکھتے ہیں اور ان کی زندگی کو دیکھ کر انجوائے کرتے ہیں۔ They do not give anything to them، لیکن وہ دیکھ تو لیتے ہیں لیکن انہیں کچھ نہیں دیتے۔ When they settle there، جب وہ سیٹل ہو جاتے ہیں، گرینڈ مدر starts making bricks، ان کی جو گرینڈ مدر تھی وہ برکس اینٹیں بنانا سٹارٹ کر دیتی ہے۔ اینڈ ایجوکیٹس ہر گرینڈ چلڈرن، اور اپنے گرینڈ چلڈرن کو وہ تعلیم خود ہی دینا سٹارٹ کر دیتی ہیں۔ سم وائٹ پیپل کم دیئر ان دی کیمپ، کچھ وائٹ پیپل جو ہوتے ہیں وہ ان کے کیمپ میں آتے ہیں۔ ان کا انٹرویو لیتے ہیں۔ ایٹ دی اینڈ، آخر میں، وی کیم ٹو نو دا اباؤٹ دیئر ویئر اباؤٹس۔ ایٹ دی اینڈ آف دی اسٹوری وی آلسو نو دیٹ گرل از بلیک موزمبک گرل نیور نوز اباؤٹ دیئر پیرنٹس۔ اسٹوری کے آخر میں ہم جان لیتے ہیں کہ جو گرل تھی وہ بلیک موزمبک گرل تھی، جو کبھی بھی نہیں جان پائی اپنی مدر کے بارے میں۔ وین دے اسٹارٹ اے جرنی، جب وہ سفر اسٹارٹ کرتی ہیں بینڈٹ کی وجہ سے، اپنا علاقہ چھوڑ کے دوسری جگہ شفٹ ہو رہی ہوتی ہیں، سفر کے دوران ہر بردر اونلی 1 year، ان کا بھائی 1 سال کا ہوتا ہے۔ اینڈ ناؤ ہی از 3 years، لیکن اب وہ 3 years کا ہو گیا ہے۔ اینڈ میل نیوٹریشن چائلڈ، لیکن وہ اتنا کمزور ہے کہ اس کے جسم سے ہڈیاں باہر نکلی ہوئی واضح دکھائی دیتی ہیں۔ خوراک اور پانی کی کمی کی وجہ سے اس کی صحت ایسی ہو گئی ہے، جو اسے کمی تھی پانی اور خوراک کی، تو اسی وجہ سے اس کا جسم اس طرح سا ہو گیا ہے کہ بھئی جو بھی اسے دیکھتا ہے تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ بھئی یہ ہے تو 3 سال کا، لیکن وہ لگ ابھی بھی 1 ہی سال کا رہا ہے۔ بیسیکلی ہماری جو اسٹوری تھی، سمری تھی، وہ اینڈ ہو گئی ہے۔ امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہو۔ ویڈیو آتا ہے تو آپ نے لائک ضرور کرنا ہے۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے، تاکہ آئندہ فیوچر میں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں وہ آپ تک بر وقت پہنچ جائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔